अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकोनॉमी, आपका होस्ट आमिर अली विद द यूजुअल टॉपिक्स रिलेटेड टू इकोनॉमी कि हमारी इकोनॉमी में जो बेहतरी आ सकती है उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स हैं। वन ऑफ दैट एलिमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज़ अ लेदर। हमेशा कहते थे पाकिस्तान से कि पाकिस्तान की लेदर एक्सपोर्ट्स, पाकिस्तान की लेदर एक्सपोर्ट और लेदर एक्सपोर्ट के साथ लेदर की क्वालिटी। इसके साथ हमारे और टॉपिक्स हैं जिनमें हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही हैं जो कि रिलेटेड हैं सोशल सिक्योरिटी के हवाले से, स्पेशली विद इन द कंजस्टेड मार्केट्स जो पाकिस्तान की, और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान की वन ऑफ द मोस्ट कंजस्टेड मार्केट जिसे मैं कह सकता हूँ दैट इज़ शाह आलम मार्केट। उसके लिए हमारे पास आज मेहमान हैं जी मुदस्सर मसूद साहब। मुदस्सर मसूद साहब जो हैं वो एक्स बोर्ड मेंबर हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, इसके अलावा चेयरमैन हैं पाकिस्तान लेदर जो गारमेंट्स एसोसिएशन है उसके प्रेसिडेंट हैं। उसका साथ हमारे मौजूद हैं मलिक खालिद साहब। मलिक खालिद साहब शाह आलम इलेक्ट्रिक मार्केट के चेयरमैन हैं और वो भी एक्स बोर्ड मेंबर हैं लाहौर चैम्बर के। मैं इन दोनों को खुश आमदेद करता हूँ अपने शो में। और सबसे पहला क्वेश्चन सर मुदस्सर मसूद साहब आपसे है। मुदस्सर साहब, आप ये देखते हैं कि पाकिस्तान का एक वक्त था, बड़ा नाम था कि लेदर इंडस्ट्री में एक पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स भी थी या पता नहीं उसका क्या उस वक्त डोमेन था, लेकिन अभी पाकिस्तान की लेदर की क्या पोजीशन है? इज़ इट रियली वाइडली एक्सेसिबल टू द वर्ल्ड और एक्सेप्टेबल टू द वर्ल्ड? सबसे पहले जी थैंक यू सो मच आमिर साहब टू इनवाइटिंग मी फॉर दिस प्रोग्राम। और जहाँ तक आप लेदर की बात कर रहे हैं, अभी भी पाकिस्तान के लेदर की उसी तरह से दुनिया में डिमांड है, उसी तरह से लोग इसको चाह रहे हैं कि इसकी जो प्रोडक्ट्स बनती हैं और जो इसकी प्रीमियम क्वालिटी है उसकी आज भी उसी तरह से गुडविल है। लेकिन प्रॉब्लम जो पिछले काफ़ी अरसे से चल रही थी, जो हमने कोशिश की गवर्नमेंट से उसको डिस्कस करने की, गवर्नमेंट से वो रिज़ॉल्व करवाने की, लेकिन गवर्नमेंट की शायद वो प्रायोरिटी नहीं थी और गवर्नमेंट ने रिज़ॉल्व नहीं किया, दैट इज़ लेवल प्लेइंग फील्ड। जो बाकी मुल्कों के साथ जो हमारे कंपेटिटर मुल्क हैं, स्पेशली अगर मैं लेदर की बात करूं तो इसका हमारा वर्ल्ड मार्केट में तीन मुल्कों से ज़्यादा कंपटीशन होता है। वन इज़ इंडिया, सेकंड वन इज़ बांग्लादेश एंड थर्ड वन इज़ चाइना। इन तीन मुल्कों के साथ जो इनके टैरिफ्स, जो इनकी ड्यूटीज़, जो इनका यूटिलिटी कॉस्ट, वो सारी अगर हम मैच करें तो फिर हम उस स्टेज पे पहुंचते हैं कि प्रोडक्ट को हम इंटरनेशनल मार्केट के लिए कंपेटिटिव तैयार कर सकें। यू मीन द वायबल कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्शन? यस एग्जैक्टली दैट। अब होता क्या है कि यहाँ पे मटेरियल तो हमारे पास बहुत अवेलेबल है और बहुत अच्छी क्वालिटी का अवेलेबल है। ऐसा नहीं कि मैं इसमें कर रहा हूँ, जो हमारे पास रॉ मटेरियल अवेलेबल है, जो हमारे पास यहाँ पे जानवर स्लॉटर होते हैं, बीइंग अ मुस्लिम कंट्री, हमारे यहाँ पे जो जानवर स्लॉटर होते हैं बड़े सेहतमंद और अच्छी क्वालिटी के होते हैं। स्पेशली जो ईद पे भी ये खाले मिलती हैं, बड़ी अच्छी क्वालिटी की होती हैं। लेकिन जिस वक्त हम उन्हें प्रोसेस करते हैं उसकी जो हमारी ओवरहेड कॉस्ट आती है वो इतनी ज़्यादा हो जाती है कि हम इंटरनेशनल मार्केट में कम्पीट करने के काबिल नहीं रहे। द फैक्टर इज दैट द इलेक्ट्रिसिटी बिल्स एंड द टैक्सेस, या इसके अलावा भी कोई फैक्टर है जिसे आप लेवल प्लेइंग फील्ड कह रहे हैं? देयर आर डिफरेंट जी प्रॉब्लम्स, लाइक यूटिलिटी कॉस्ट तो अपनी जगह पे, लेकिन इसमें बहुत सारे मटीरियल, स्पेशली जो केमिकल्स हैं लेदर को प्रोसेस करने वाले, ये इंपोर्टेड इस्तेमाल होते हैं। अच्छा, इंपोर्टेड मटीरियल्स जो इस्तेमाल होते हैं उस पर जिस वक्त ड्यूटी और टैक्सेस और सेल टैक्स उस पर इन्वॉल्व हो जाता है तो वो इतने एक्सपेंसिव हो जाते हैं, बजाय इसके कि एक दफ़ा उनसे सेल टैक्स लिया जा रहा है और दोबारा उनको कोशिश करके रिफ़ंड दिया जा रहा है। रिफ़ंड सिर्फ एक्सपोर्टर के लिए शायद एक वो मतलब नाम का कहा जा रहा है, अदरवाइज़ उसमें लेने में जो प्रॉब्लम आती है और जो उसको प्रोसेस करने में प्रॉब्लम आती है उसको फेस करना ही बहुत मुश्किल है। दैट इज़ कॉल्ड अ लेवल प्लेइंग फील्ड। बिल्कुल मुदस्सिर साहब ने पहली चीज़ को तो जो इंडिकेट किया, आई स्ट्रांगली सपोर्ट इट। मैं भी गवर्नमेंट से ये अपील करना चाहता हूँ कि ये अगर आपने लेदर की इंडस्ट्री को, पाकिस्तान को बचाना है, बहुत अच्छी क्वालिटी की यहाँ पे खाल है, सब कुछ है, तो हमें एक लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए। ख़ास तौर पे जो जिक्र किया गया वो उन केमिकल्स का, और केमिकल्स मैं ये समझता हूँ कि पूरी दुनिया में केमिकल एक वो चीज़ है जो अगर प्रोसेसिंग में यूज़ होता है तो मोस्टली इसको सब्सिडाइज या ड्यूटी फ्री कर दिया जाता है या एटलीस्ट ड्यूटी पे ले आया जाता है, चले उसे सेल टैक्स से रिलेट कर दिया जाता है। सर मलिक खालिद साहब वेलकम यू टू आवर शो। जी थैंक यू वेरी मच। मलिक साहब, रिसेंटली अगर हम देखते हैं तो एक पैरा फोर्स बनी, पंजाब गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव, और पैरा फोर्स की बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं। कुछ लोग नाराज़ भी हैं, कुछ लोग नहीं नाराज़। आपका जो शालम बोर्ड है, अकॉर्डिंग टू सम रिसोर्सेज के जी 40,000 प्लस शॉप्स हैं यहाँ पे, ऐसा ही है। तो 40,000 प्लस शॉप्स के साथ ये पैरा फोर्स और वो फिर उसको मैनेज करना, हाउ डू यू फील इट कि ये एक कंफर्टेबल जॉब है और इसका आवाम को फ़ायदा हो रहा है, या ये भी एक इस तरह की एक ऐसी अथॉरिटी बन गई है जो लोगों को सिर्फ तंग कर रही है?
تھینک یو ویری مچ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آج شو پہ بلانے کا عامر آپ کا. صورتحال کچھ اس طرح سے ہے کہ گورنمنٹ نے جو یہ پیرا فورس بنائی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف گورنمنٹ نے اپنے اداروں کو اوور برڈن کیا ہے. اس سے زیادہ کوئی چیزیں ہمیں اس میں نظر نہیں آ رہی. جیسے کہ آپ دیکھیں پیرا فورس کا کردار کیا ہے. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کارپوریشن کو، تو کارپوریشن بھی وہی کام کر رہی ہے، میونسپل کارپوریشن، جس کے اندر ان کی پوری ایک ٹیم موجود ہے. ہاں یہاں پہ ایک چیز ضرور ہوئی جو کہ ہم نے دیکھی ہے اور وہ بہت غلط ہے، وہ یہ ہے حد تک آمیز رویہ پیرا فورس کی طرف جی سے. بالکل بالکل. جو بزنس کمیونٹی ہے اس کے ساتھ اس طریقے سے پیش آنا، خود کے نجی سیل بنانا، لاک اپ بنانا، اٹھا کے لوگوں کو لے آنا، بدتمیزی کرنا، یہ ساری چیزیں میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی شکل میں ایک مہذب معاشرے میں اس کا کوئی وجہ ایک فرینڈلی انوائرمنٹ ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. کیا جا سکتا ہے. وہ آلریڈی موجود تھا. آپ سٹرینتھن کرتے، کارپوریشن کو سٹرینتھن کرتے، آپ اس کے ادارے کے اندر لوگوں کو ٹریننگ دیتے، انہیں بتاتے کہ چیزیں کیسے کرنی ہیں. اچھا ہوتا یہ ہے، بڑی معذرت کے ساتھ ہمارے یہاں پہ ایک آسان سا طریقہ ہے، کوئی بھی کام اگر غلط ہوتا ہے تو اس کے مورد الزام تاجران کو ٹھہرا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ سب سے بڑی زیادتی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ نہیں ہونی چاہیے. سر لیکن بات آپ کی مجھے ایک بات سمجھ آتی ہے کہ اگر یہ کام ایک جاب کارپوریشن کی تھی اور کارپوریشن سے اٹھا کے اس پہ ایک اتھارٹی اور بنا دی گئی، تو کارپوریشن اگر آلریڈی موجود تھی، لاہور ویسٹ مینجمنٹ کارپوریشن ایک پوری ایک ادارہ ہے. لاہور ویسٹ مینجمنٹ ایک اور ادارہ ہے، ایک اور ادارہ ہے، یہ ہے لاہور میٹروپولیٹن کارپوریشن. جی بالکل، وہ بھی ایون مور اسٹرانگر جی جو کہ ڈائریکٹلی میئر آف لاہور کے انڈر آتی ہے. آپ ایک کام کرتے نا، آپ وہاں پہ جو سٹاف ہے آپ کا، آپ اس کو پڑھاتے، اس کو لکھاتے، اس کو کہتے کہ یہ کام آپ نے کیسے. اچھا ایک طرف وہ بھی آ کے یہی کام کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. اب فرق صرف اتنا ہی ہے، وہ جیسے ہم کہانیاں سنا کرتے تھے جناب، بندیاں نو گزارن واسطے ٹیکسز تے لگا دیتے ہیں، تے چھتر مارن واسطے دو بندے اور بدا دیو. تاجروں کے ساتھ اس وقت یہ لوگ اسی طرح زیادتی کر رہے ہیں. تو پھر یہ ہم اپنی چیف منسٹر صاحبہ سے یہ گزارش کر سکتے ہیں کہ بالکل پیرا فورس آپ کا ایک گڈ ایلیمنٹ ہے. میں ویسے اس چیز کو میرے دل سے پوچھیں تو میں سپورٹ کرتا ہوں، لیکن اس کو ایک ایسی طریقے سے بھی اسٹرینگتھن کیا جا سکتا تھا کہ میٹروپولیٹن کارپوریشن، جس کی تو یہ جاب تھی صدیوں سے، یعنی کہ جب سے پاکستان بنا ان کی یہ جاب تھی. اٹ مین کہ ایک اتنا بڑا ادارہ جو کام ٹھیک نہیں کر رہا تھا، اس پہ ایک اور تھانے دار ویسے بٹھا دیا گیا. اللہ کرے یہ کام کرنا شروع کر دے. سر مدثر صاحب، جیسا آپ نے ذکر کیا کیمیکلز کا، کیمیکل بڑا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. موسٹلی میرا خیال آتے بھی چائنا سے ہیں، تو لیول پلینگ فیلڈ جو آپ کو نہیں مل رہی، اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کو کیمیکل امپورٹ کرنا پڑتا ہے. سیکنڈلی، میں چائنا میں بڑی دیر رہا ہوں، میں نے وہاں پہ دیکھا ہے ان کی لیدر انڈسٹری کچھ بھی نہیں تھی آج سے 20 سال پہلے. ان کی لیدر کی ایکسپورٹس پاکستان کی لیدر کی ایکسپورٹس سے کم تھی. آج ان کی لیدر کی ایکسپورٹس بلینز آف ڈالر، اف آئی کین گیو یو اے فگر لائک $60 بلین، اتنی بڑی لیدر کی ایکسپورٹ ہو رہی ہے. اور وہ پوری دنیا سے را لیدر منگواتا ہے، وہ افریقہ سے منگواتا ہے، وہ سری لنکا سے منگواتا ہے، وہ ایون پاکستان سے ویٹ بلو یا اس طرح کر کے لیدر منگواتے ہیں، وہاں منگوا کے پروسیس کرتے ہیں، ویلیڈیشن میں جاتے ہیں. تو وہ بلینز اینڈ بلینز آف ڈالر کی جو ان کی امپورٹ ہو گئی ہے. کیا پاکستان کی گورنمنٹ کو کوئی آپ ایسی سجیشن دینا چاہیں گے جو زوردار سجیشن ہو کہ وائی ناٹ ہم اس $60 بلین کو، چلے $60 بلین نہیں $6 بلین کو ہی ٹچ کر لیتے؟ جی بالکل آپ نے بات درست کی. تو $6 بلین تو اب سوچ کے بھی ایک بہت بڑی فگر لگتی ہے، کیونکہ لیدر انڈسٹری نے تو 1 بلین کو ٹچ کیا اور وہاں سے پھر واپسی شروع ہو گئی اور ریورسل ہے اس پہ. اور بجائے اس ایکسپورٹ کو انکریز کرنے کے ڈیکریز اس وقت ہم 900 ملین سے بھی نیچے ہیں. اور اس کے پیچھے ریزن یہی ہے کہ جو ہماری کاسٹ ہے، جس وقت ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں جاتے ہیں تو کاسٹ افیکٹو ہم نہیں رہتے. اور لیکن ایک لیدر انڈسٹری کے ساتھ ایک بڑا زبردست کام ہے کہ اس کی جو پروڈکشن، را مٹیریل کی پروڈکشن ہے، وہ کوئی خود سے نہ اسے انکریز کر سکتا ہے نہ ڈیکریز کر سکتا ہے، کیونکہ اٹس اے بائی پروڈکٹ آف میٹ. جس وقت کھانے کے لیے کوئی جانور ذبح ہونا ہے تو اس کا چمڑا اترنا ہے. کھانے کا گوشت جتنا چاہیے اتنا ہی ہوگا، جس کی پاپولیشن جتنی زیادہ ہے، مسلم کنٹری میں زیادہ ہے، نان مسلم میں کتنی ہے، یا ان کی ایکسپورٹ کتنی ہے. سو ہم چاہ کے بھی اپنی اس پروڈکشن کو، جو ہماری را ہائٹس کی پروڈکشن ہے، اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ سلاٹرنگ ہوتی رہنی.
بہت اچھی کوالٹی کا ہمارے پاس. اسی طرح سے میں چائنا کی آپ نے بات کی, چائنا کے پاس بھی ایک لمیٹڈ پروڈکشن ہے نا, جتنا انہوں نے گوشت کھانا اتنا ہی انہیں چمڑا ملنا, اس سے زیادہ تو مل نہیں سکتا. کوئی چمڑے کے لیے تو جانور ذبح نہیں کرے گا. لیکن سر مدثر, میں نے دیکھا کہ چائنا بہت بڑی کوانٹٹی میں کینیا سے, سری لنکا سے, تنزانیہ سے یہاں سے را لیدر امپورٹ کر رہا ہے جسے وہ ویلیڈیشن میں لے کے جا رہا ہے. جی میں بالکل اسی طرف ہی آ رہا تھا کہ جس وقت ان کے پاس را مٹیریل لمیٹڈ ہے تو انہوں نے اپنی ایکسپورٹ کو بہتر کرنے کے لیے ود ٹو میجر تھنگس, ایک تو ان کا کاسٹ افیکٹو ہے, ان کے پاس کیمیکلز اپنے, ان کے پاس مٹیریل اپنا, ان کے پاس بے شمار چیزیں, مشینری تک ان کے پاس اپنی. ہمیں مشینری بھی امپورٹ کرنی پڑتی ہے, ہمیں کیمیکلز بھی امپورٹ کرنے پڑتے ہیں, اور اس کے بعد جس وقت گارمنٹس بنتے ہیں تو گارمنٹس کی ایسیسریز, زپر, بٹن تک ہمیں امپورٹ کرنے پڑتے ہیں. اور امپورٹ پہ ڈبل ٹیکسیشن تو بڑا چھوٹا ورڈ رہ گیا, اب تو ٹرپل اور کواد ٹیکسیشن ہوتی ہے, 4 دفعہ اس پہ ٹیکسیشن ہو رہی ہوتی ہے. یہ اس چیز کو افیکٹو نہیں رہنے دیتی. چائنا نے اپنے کاسٹ افیکٹو ہونے کی وجہ سے را مٹیریل پوری دنیا سے اٹھاتے ہیں. وہ تو آج بھی اس بات پہ تیار ہیں کہ پاکستان اپنی انڈسٹری بند کر دے اور پاکستان کے پاس جتنی را ہائیڈز ہیں وہ اٹھا کے ہمیں دے دے, ہم اسے پروسیس کریں, ہم اس کی ویلیو ایڈیشن کریں اور ہم ایکسپورٹ کریں, صرف اس وجہ سے کہ ہم کاسٹ افیکٹو نہیں رہے اس دنیا میں. اور وہ لوگ چونکہ کاسٹ ان کی بہتر ہے اور ٹیکنالوجی ان کے پاس بہتر ہے, اس وجہ سے انہوں نے ریسرچ بیسڈ اپنی ٹیکنالوجی کو بہتر کر کے وہ ویلیو ایڈیشن میں چلے گئے, اور ہم جہاں پہ کھڑے تھے وہاں سے ہماری ریورسل شروع ہوئی. سر مدثر, یہی تو پوائنٹ ہے کہ آپ نے ورڈ یوز کیا کہ ریسرچ بیسڈ. ہمارے یہاں پہ ریسرچ کے کوئی لیدر پروسیسنگ کے, لیدر کیمیکل کے, کیا کوئی یہاں پہ ریسرچ انسٹیٹیوٹس بنے ہیں؟ اگر بنے ہیں تو کوئی آپ مجھے پلیز ہائی لائٹ کریں. اگر نہیں بنے تو واٹ از یور پرپوزل ٹو دا گورنمنٹ کہ جس ملک میں اگر ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہی نہیں ہوں گے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ 2005 میں بہت سارے چائنیز فرانس اور اٹلی جا رہے تھے اور وہاں کس سے کیا سیکھنے جا رہے تھے, لیدر پروسیسنگ. اس کے بعد انہوں نے واپس آئے, انہوں نے آ کے چائنا میں وہ انڈسٹری لگائی, گورنمنٹ نے سپورٹ کیا, آج ان کی اتنی بڑی ایکسپورٹ بن چکی ہے. تو یہ پاکستان میں کوئی لیدر انسٹیٹیوٹ, کوئی ریسرچ سینٹر, کوئی اس کے کیمیکل کا ریسرچ سینٹر, کچھ ایسی چیز موجود ہے؟ جی بالکل ہے, اور ایک اچھی بات کہ یہ آج کے نہیں, گزشتہ کئی سالوں سے بلکہ کئی صدیوں سے یہ انسٹیٹیوٹس چل رہے ہیں, جس میں لیدر ٹیننگ کا بھی ہے, لیدر گلوز میکنگ کا بھی ہے, لیدر گارمنٹس میکنگ کا بھی ہے, یہ سارے ہیں. لیکن پرابلم یہ آ جاتی کہ ریسرچ دو طرح سے ہو سکتی. ایک گورنمنٹ کی سپورٹ سے جو آپ نے یہ انسٹیٹیوٹس کی بات کی, ان انسٹیٹیوٹس میں ہوتی ہے, اور دوسرا انڈسٹری خود سے کرتی ہے. جہاں تک انڈسٹری کے خود سے ریسرچ کرنے کا تعلق ہے تو شاید انڈسٹری اتنی سکویز ہو چکی ہے یا ان کے پروفٹس اتنے سکویز ہو چکے ہیں کہ وہ اس ریسرچ کا ایکسپینس بیئر نہیں کر سکتے. سیکنڈلی گورنمنٹ کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو نو ڈاؤٹ وہ انسٹیٹیوٹس آج بھی ہیں. لیدر ٹیننگ سے ریلیٹڈ ایک انسٹیٹیوٹ ہے, بہت اچھا انسٹیٹیوٹ ہے گجرانوالا میں. بڑے لوگ وہاں جاتے تھے, ریزن اس کے پیچھے یہ تھی کہ ینگ بچے وہاں پہ جاتے تھے کہ وہاں سے ہم ٹیننگ کا کورس کر کے یا سیکھ کے تو کسی ٹینری میں ہمیں جاب ملے گی. لیکن چونکہ ہماری لیدر انڈسٹری ہی ریسیشن کی طرف چلے گئی تو کوئی ادھر جاب لینے کو تیار نہیں. مختلف اور جو ہنر ہیں یا جو اور چیزیں ہیں وہ سیکھ لیتے ہیں بجائے اس انڈسٹری میں آنے کے. سو کسی بھی چیز کا کرنے کے لیے, ریسرچ بھی کرنے کے لیے ہمیں پہلے اپنی انڈسٹری کو بہتر کرنا پڑے گا, انڈسٹری کو اسٹرینتھن کرنا پڑے گا. انٹرپٹ کر رہا ہوں آپ کو معذرت کے ساتھ, آپ نے ذکر کیا گورنمنٹ کی سپورٹ فار دا ریسرچ. So what should be the like a bracket or what should be the canvas of this sport کہ یہ کیسے ہونی چاہیے؟ اس میں آپ کی ایسوسیشن نے کبھی گورنمنٹ کو کوئی پرپوزل, کوئی سجیشن دی ہے؟ جی نہ صرف ہم نے اس میں پرپوزل دی بلکہ اس کا انیشیٹو بھی لیا, اور آج نہیں لیا, آج سے کوئی 15-20 سال پہلے سے ہم نے لیا. یہاں تک کہ گورنمنٹ کی EDF فنڈ کے سپورٹ سے ہم نے کوریا سے ٹیکنیشینز بلائے جو ہماری گورنمنٹ انڈسٹری میں آئے. جو ہماری پرابلمس تھی وہ کسی بھی انڈسٹری میں ہم نے ان کو وزٹ کروایا, مختلف ان کی اپائنٹمنٹس تھی, 2 سے 3 دن کے لیے کوئی بھی اپنی انڈسٹری کی اپائنٹمنٹ بناتا تھا. ان کورینز کو ہم اپنی انڈسٹری میں لے کے آتے تھے, وہ آدھا دن 1 دن ہماری اس پروڈکشن کو واچ کرتے تھے, پھر جو پرابلم ہوتی تھی جس سے ہماری چیزیں کاسٹ افیکٹو ہو سکیں وہ ہائی لائٹ کرتے تھے, ان کو ہمیں بہتر کرنے کا طریقہ بتاتے تھے اور وہ کاسٹ افیکٹو ہوئے. لیکن اگین وہی والی بات, آج ہم نے ٹیکنیشینز یا کوئی بھی چیز افورڈ کرنی ہے تو ہم نے اپنی ایکسپورٹ پہ اور اپنے بزنس پہ ہی کرنی ہے نا. اگر ہمارا ایکسپورٹ اور بزنس وہ واپسی کی طرف شروع ہوا ہے بجائے اس کی گروتھ ہونے کے وہ کم ہو رہی ہے ایکسپورٹ اس کی, تو کہاں سے یہ ساری چیزیں افورڈ کریں گے؟ سو سب سے پہلے جو میں نے شروع میں آپ سے بات کی, گورنمنٹ کو یہ جو ڈبل ٹرپل ٹیکسیشن ہے نا امپورٹڈ گوڈس پہ فار دا ایکسپورٹ انڈسٹری, اس کو روکنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ آیا
चाइना में क्या कुछ हो रहा है, किस प्राइस पे हैं, बांग्लादेश में किस तरह से हैं और इंडिया में किस तरह से हैं। इसके अलावा जो एक्सपोर्ट पे रिबेट्स मिलते थे उसको मुख्तलिफ सूरतों में इन्होंने कम करते करते अब तो बहुत थोड़ा रह गया हुआ है, उसको भी हमें देखना पड़ेगा कि आया हमसाया मुल्कों में क्या क्या ड्यूटीज़ ली जा रही हैं और क्या क्या रिबेट्स दिए जा रहे हैं। जब तक ये दोनों काम नहीं होंगे हम कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होंगे, क्योंकि हमने ये सामान बना के, ये चीज़ें बना के पाकिस्तानी मार्केट में नहीं बेचनी, इसको हमने अमेरिका, कनाडा, यूरोप में जाके बेचना है, जहाँ पे हमारे साथ बांग्लादेश की भी प्रोडक्ट्स पड़ी होंगी, इंडिया की भी प्रोडक्ट पड़ी होंगी, चाइना की भी प्रोडक्ट पड़ी होंगी। जिस वक्त हम कॉस्ट हमारी ज़्यादा होगी तो कोई हमसे लेने वी हैव अ कंपैरेटिव मार्केट। बिल्कुल, मुदस्सिर साहब ने बड़ी अच्छी बात की, लेकिन मैं समझूंगा कि हमारी गवर्नमेंट अगर कभी इन्हें एज एन एसोसिएशन बुलाए और इनको साथ बैठा के इनका स्टेक पूछे, इनसे पूछे कि इनकी प्रॉब्लम्स कहाँ हैं और कहाँ से प्रॉब्लम्स सॉल्व हो सकती हैं। बोर्ड बन जाते हैं, सेक्रेटरीज बन जाते हैं, ट्रेड सेक्रेटरीज बन जाते हैं, लेकिन उसमें उन नुमाइंदों को शामिल नहीं किया जाता जो रियल स्टेक होल्डर्स हैं, जो उस ग्राउंड पे बैठे होते हैं। जैसे कि हमारे मुदस्सिर साहब एक चेयरमैन भी हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, उनको अपने बोर्ड पे रखे हैं और उनसे प्रपोजल नहीं, ताकि ये जो अब $1 बिलियन से नीचे आ गई है, इट इज़ नॉट अ ड्रीम। अगर थोड़ी सी तवज्जो दी जाए तो $6 बिलियन का टारगेट जो मैंने कहा है, इट इज़ वेरी मच अचीवेबल। सर खालिद साहब, ये जो वाक़या हुआ है कराची में, इट इज़ वेरी टेरेबल। 70-80 लोग, वेरी अनआइडेंटिफाइड, एक बहुत बड़ा एरिया नहीं था। मैं गुल प्लाजा देखा भी है, मैंने उसे विज़िट भी किया था आज से 15 साल पहले, तब भी बड़ा कंजस्टेड सा, वक्त के साथ सुना और ज़्यादा कंजस्टेड हो गया। तो सर ये इतना बड़ा जो एक वॉल्यूम, इतनी दुकानें बन जाती हैं, इतना कुछ बन जाता है आपके शाह आलम में, तो इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग मैंने सुना था कि 40,000 प्लस 45,000 प्लस शॉप्स एंड काउंटर्स हैं। अच्छा, उन 45 काउंटर्स में से बहुत सी कंपनी ऐसी हैं, बहुत से मैंने प्लाजे देखे हैं कि जो एक प्लाजा एक ही कंपनी का उसी की प्रोडक्ट बिक रही है। ऑफ कोर्स द पीपल आर डूइंग अ ग्रेट बिजनेस, लेकिन वहाँ पे कोई ऐसा खुदा न खास्ता हादसा हो जाए, आपकी वायर्स हैं, आपकी इलेक्ट्रिक वायर्स हैं जो वहाँ से गुजर रही हैं, कभी लेस्को के साथ, चले पुराने प्लाजे 20 साल 25 साल पहले बन गए, आज कोई ऐसी बाउंडिंग है कि वहाँ पे आप बाउंड करें उन प्लाजे वालों को, या कोई इदारा हो जो कहे कि जी आपने वायरिंग जो है वो अंडरग्राउंड करनी है, आपने बाहर वायरिंग नहीं करनी। तो सर ये इस इंसिडेंट को देखते हुए मैं तो शाह आलम को देखता हूँ जब, तो वहाँ पे तो चलना मुश्किल है सर। देखें आमिर, सूरत हाल ये है कि जिस वक्त हम शाह आलमी की या पूरे अंदरून शहर की बात करते हैं, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जो काम है ये गवर्नमेंट का होता है, इदारे इसके ऊपर काम करते हैं। जहाँ तक बात है, आप मुझे ये बताइए, मैं अगर फ़र्ज़ करें मेरी एक बिल्डिंग है, मेरी एक दुकान है, तो ये कैसे हो सकता है कि एक आदमी जो अपना कारोबार कर रहा है वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर अपनी सिक्योरिटी और सेफ्टी का ख्याल ना करे? ये मुमकिन नहीं है। ये जो इंसिडेंट हुआ है गुल प्लाजा वाला, इस पे तो पूरा मुल्क जो है इस वक्त सोग में है। मतलब जितनी कीमती जानें, क्योंकि जान से आगे तो कुछ नहीं होता, इंसानी जान से आगे जितनी कीमती जानें इसमें ज़ाया हुई हैं, इसका तो मुदावा कोई भी नहीं कर सकता। हाँ, उन पैरामीटर्स को ज़रूर देखा जा सकता है जिनके ज़रिए से हम आने वाले कल में इन चीज़ों को बेहतर और इम्प्रूव कर सकें। सो यू हैव एनी प्रपोजल फॉर दैट? देखें, होता पता क्या है, गवर्नमेंट भी थोड़ी देर के लिए अपनी चीज़ों को मोटिवेट करती है, अपने SOPs लेके आती है। मुस्तकिल मिजाजी से अगर काम किया जाए, मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें हो ही नहीं सकती। सर खालिद, वहाँ पे अगर खुदा न खास्ता कोई इंसिडेंट हो जाए, कोई इलेक्ट्रिकल, आपको याद होगा कि लाहौर शहर के अंदर जो 12 दरवाज़ों के अंदर का लाहौर शहर है, इसके अंदर आपको गली मोहल्लों में फायर हाइड्रेंट मिलते, ये दैट इज ठीक माय है। पॉइंट। होते क्या है, कई दफ़ा मेरी डॉक्टर जो 1122 रेस्क्यू टीम है, उनकी टीम के साथ भी बाकायदा तौर पे हमारी मुलाकातें हुई। हमने कई दफ़ा प्लान्स किए, हमने चीज़ों को किया कि जनाब इन चीज़ों को अंदर गाड़ी नहीं जा सकती, अंदर गाड़ी नहीं जा सकती, तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे पूरा फायर हाइड्रेंट का एक सिस्टम जो है, जब गवर्नमेंट से बात करते हैं तो गवर्नमेंट एक तरफ तो हमसे टैक्सेस और रेवेन्यू की शक्ल में बहुत सारा सरमाया ले लेती है, मगर जब हम ये बात करते हैं कि इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जाए, हम हर तरह से ताउन करने को तैयार हैं। तो गवर्नमेंट फाइनेंशियली भी, तो गवर्नमेंट कहती है फाइनेंशियली देखें, जब आपने इतने टैक्सेस हमसे ले लिए, ठीक है, करोड़ों अरबों रुपए आपने हमसे ले लिए, तो कुछ हम पे भी तो लगा देना यार। सारा कुछ जो है वो ज़रूरी थोड़ी है कि आपने सेल्फ देखें, हमारा भी हक बनता है। ओके, ठीक है, तो जब आप उसको लगाएंगे हमारे यहाँ पर आके, तो मैं समझता हूँ चीज़ें बेहतर होंगी।
कौन नहीं चाहेगा कि सेफ्टी हो। फायर हाइड्रेंट फ्रॉम योर साइड, बड़े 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 बड़े, और ये पहले थे वहाँ पे मौजूद, ये बिल्कुल मौजूद थे। ये अब ख़त्म क्यों हुए, ये सवाल है, ये इनसे करना चाहिए, ये हुकूमत से करना चाहिए। ठीक, इसमें हमारा किरदार इतना नहीं है जितना कि हम पे डाल दिया जाता है, जितना हम पे डाल दिया जाता है। और जहाँ तक बात है, मैं बिल्कुल सेफ्टी सिक्योरिटी इसके हक में हूँ, होनी चाहिए, क्योंकि कारोबार इसके बगैर आगे लेकिन नहीं चल सकता। एक और चीज़ है खालिद साहब, आपने ये जो बात की, मैंने दुनिया में ये देखा कि एक बिल्डिंग बनती है ना, 8-10 मंजिला एक बिल्डिंग बनती है, तो उसमें फायर एक्सटिंग्विशर का ना एक सिस्टम इंस्टॉल होता है, वो किसी की भी प्राइवेट भी हो, तो वो होता है, वहाँ पे ऑप्शन होती है, उसमें वाटर स्टोरेज रखा जाता है। खुदा न खास्ता अगर आग लगती है तो स्मोक डिटेक्टर्स उससे डिडक्ट करते हैं, उसके बाद स्प्रिंकलर्स आप हमारे पास शालम में आएँ, आपको मैं ऐसे प्लाजे दिखा सकता हूं जिन प्लाजों के अंदर बाकायदा तौर पे ये सेफ्टी मेजर्स मौजूद हैं। तो कितने % है वैसे? ज़्यादा नहीं कह सकते, ये ज़्यादा नहीं कह सकते, मगर ये है कि इसके लिए पूरी एक आगाही मुहिम चलाने की हमें ज़रूरत है, ताकि ये है कि गवर्नमेंट और बिज़नेस कम्युनिटी मिल के इस मसले का हल निकालें। मलिक खालिद साहब, आपसे तो मेरी गुजारिश है, बिल्कुल गवर्नमेंट को तो हम दरवाज़ा नॉक कर रहे हैं, अभी भी नॉक कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट के साथ एक जो आगाही मुहिम की आपने बात की है, दैट इज़ इन अ प्राइवेट सेक्टर, इसमें हम सबसे आगे होंगे। उसमें भी आपको एक ताउन करने की ज़रूरत है। आप भी लोगों को एजुकेट करें हम कि ये मोर देन उनकी एनफ अपनी सेफ्टी वेलकम के करेंगे लिए, जी उन्हें, ये उनकी अपनी सेफ्टी के जी लिए। बिल्कुल आई ऐसा होप है। कि वो रियली दे कैन डू समथिंग फॉर दैट। मुदस्सर मसूद साहब, मुदस्सर भाई, आपकी वैल्यूज़ जो जितनी हैं, आपने जो सजेशंस दी हैं बड़ी वैल्यूएबल हैं। सर, एक सेगमेंट आता है, अब चाइना बहुत कम लेदर प्रोड्यूस करता है, लेकिन वो कहाँ जाता है? लेदर की वैल्यू एडिशन में। अब हम वैल्यू एडिशन की अगर बात करें पाकिस्तान में, तो वी आर नॉट अप टू दैट टारगेट। हम वैल्यू एडिशन में वैसे नहीं जा रहे जैसे हमें जाना चाहिए। आप इसको कैसे देखते हैं कि गवर्नमेंट की किस किस्म की सपोर्ट हो कि वो तमाम बैग्स जो कभी यूरोप में बनते थे, इस वक्त चाइना में बन रहे हैं विद दैट वैल्यू एडिशन, विद दैट टेक्नोलॉजी? इसका मतलब है कि उनके पास कुछ तो आ रहा है, तो व्हाई नॉट हम आज भी उसी कन्वेंशनल अगर सिस्टम पे खड़े हैं, लेदर के, उसकी प्रोसेसिंग के, उसके डाइज एंड केमिकल्स के, तो कैन वी गो फॉर दैट कि हम इसे थोड़ा सा बढ़ा सकें? जी बिल्कुल, आपने अच्छी बात की। और देखा जाए तो ये वैल्यू एडिशन का सिलसिला या लेदर की इंडस्ट्री की जो ग्रोथ है, ये 50s में शुरू हो गई थी, पार्टीशन के फ़ौरन बाद से ही, तकरीबन 55-56 में। और उससे पहले भी यहाँ पे इंडो पाकिस्तान जिस वक्त था बिफ़ोर पार्टीशन, तो ये यहाँ पे ट्रेड हुआ करती थी, और ये शायद चंद उन ट्रेड्स में थी जो मुसलमानों के हाथ में थी। हिंदू इसे शायद करने में इतना वो मुनासिब समझता नहीं था, चमड़े के कारोबार को। लेकिन पाकिस्तान जिस वक्त आया, इंडस्ट्री बनी, इंडस्ट्री ने रॉ मटीरियल की एक्सपोर्ट और रॉ मटीरियल को बाहर भेजना बंद करवाया और अपनी इंडस्ट्री ग्रो करनी शुरू की। हम वहाँ से सिलसिला, जो आपने वैल्यू एडिशन की बात की, वैल्यू एडिशन एक ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हम एक आध दिन में, एक आध साल में उसको इम्प्लीमेंट कर सकें। इसके लिए साल हर साल लगते हैं, क्योंकि इट्स अ चेन वर्क। पहले आपने रॉ हाइट से लेदर अच्छा तैयार करना है, फिर लेदर से उसकी प्रोडक्ट अच्छी तैयार करनी है, और दैन फिर उसको मार्केट करना है। अब सिलसिला कार क्या बना, जिस वक्त हमने 50s में इसको इंडस्ट्री को ग्रोथ मिली, और जो यहाँ से लेदर प्रोसेस होके जाता था, वो लेदर प्रोसेस होके जाता था, उसके बाद लेदर गुड्स भी बनना शुरू हो गई 70s में। 80s तक इसका पीक था। 80s में अगर आप देखें, अगर फिगर्स भी देखेंगे, तो पाकिस्तानी लेदर, वो जो आप बात कर रहे हैं कि पाकिस्तानी लेदर की पूरी दुनिया में डिमांड होती थी। लोग बाहर से जो फॉरेनर्स आते थे, वो पाकिस्तान से आके या तो लेदर गारमेंट्स लोगों के लिए गिफ्ट लेके जाते थे, या उनके पास एक ऑप्शन होती थी कारपेट्स की, हैंड नेटेड कारपेट, जो हमारी यहाँ पे बहुत अच्छी इंडस्ट्री थी। लेकिन ये वो इंडस्ट्री थी जिसको गवर्नमेंट ने शायद प्रायोरिटी ही नहीं दी, या उन गवर्नमेंट की प्रायोरिटी ही नहीं थी, और बजाय उसको बेहतरी की तरफ लेके जाने के 80s तक ये सिलसिला चला। 90s से ऑनवर्ड इसको रिसेशन इसका शुरू हो गया। होता क्या है कि अगर हम अच्छा लेदर तैयार करते हैं, तो लेदर के बाद ही हम उसका कोई फर्नीचर बाय प्रोडक्ट बन सकती है। जी जी, बाय प्रोडक्ट नहीं, इवन फिनिश प्रोडक्ट उसकी वहाँ पे बनेगी। सो लेदर इज़ अ रॉ मटेरियल। उसके बाद अगर उसको हमने फर्नीचर इंडस्ट्री में लेके जाना है, उसको हमने गारमेंट इंडस्ट्री में लेके जाना है, उसको हमने ग्लव्स में लेके जाना है, या गुड्स में लेके जाना है, ये सारी चीज़ें हमारे साथ थी। लेकिन आज भी इसको हम बेहतर कर सकते हैं। सिर्फ एक ही बात है कि जिस वक्त सौदा बिकेगा, जिस वक्त एक्सपोर्ट होगी, तो फिर हम अपनी रिवर्स
रिवर्स जितनी भी चेन है उसको इम्प्रूव कर सकेंगे। फिर शायद ये जो लोकल मटीरियल हमारे पास रॉ हाइड्स, जिसका मैंने बताया कि क्वांटिटी इसकी लिमिटेड है जो स्लॉटर होगा, फिर ये भी हम इंपोर्ट करना शुरू हो जाएंगे। हम दूसरे मुल्कों से रॉ हाइड्स इंपोर्ट करेंगे, अपने पास प्रोसेस करेंगे और उसको एक्सपोर्ट करेंगे। अभी इस पर सारा लॉक क्या है, इसकी सेल के ऊपर लॉक है। अगर गवर्नमेंट हमारे साथ बैठ के इसकी प्राइसिंग को देखे, इस पे जो टैक्सेशन है और इस पे जो रिबेट की वैल्यूज़ हैं, अगर उन सारी चीज़ों को देखे और बाकी मुल्कों के साथ हमें मैच करके दे दे, तो शायद टेक्नोलॉजी की, लेबर की और किसी और चीज़ का हमारे में कमी ना होगी। रिलेटेड क्वेश्चन है कि तकरीबन पाकिस्तान में कितने लोग लेदर इंडस्ट्री से इंगेज हैं? आई मीन स्टार्टिंग फ्रॉम द स्किन अप टू द फिनिश प्रोडक्ट, कोई इसका डाटा है किसी जगह पे? इसका डाटा जी मैं तो बताऊंगा कि इसको चूंकि ये रिवर्सल साइड पे है, अब तो बहुत सारे लोग, आपने देखा होगा सियालकोट में ये मेन इंडस्ट्री, पंजाब में अगर बात की जाए, कराची में भी है, लेकिन सियालकोट और कसूर में देखा जाए, कसूर में एक टाइम था कि सबसे मेजर इंडस्ट्री ये थी, आज वो मेजर इंडस्ट्री नहीं रही। दूसरी और कॉटेज इंडस्ट्रीज़ वहाँ पे ग्रो कर गई हैं। अदरवाइज़ मेजॉरिटी लोगों का कसूर में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का जो सोर्स था दैट वाज लेदर। अब आहिस्ता आहिस्ता लोग उसमें ना नए आ रहे हैं, जो पुराने लोग हैं वो भी इसमें से निकलते जा रहे हैं। रॉ मटेरियल हमारे पास अवेलेबल है, लोग हमारे पास अवेलेबल हैं, स्किल्ड लोग हमारे पास अवेलेबल हैं। प्रॉब्लम इज़ कि जिस वक्त हम जो प्रोडक्ट बना लेते हैं वो दुनिया में बिकनी मुश्किल हो जाती है। मैं दुनिया में इसे कहते हैं लेबर इंसेंटिव, लेबर इनिशिएटिव इंडस्ट्री, और लेदर का सारा काम मोस्टली हैंडमेड है और दुनिया उस साइड पे जा रही है कि जहाँ वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, लेबर को कंज्यूम करना चाहती है। पाकिस्तान में यंगस्टर्स हैं, बहुत सारे यंगस्टर्स हैं, वो जॉब ढूंढना चाहते हैं, वो जॉब की तलाश में फिरते हैं। वाई नॉट गवर्नमेंट कोई ऐसा इनिशिएटिव ले, एक चीज़ जो आपके घर में पड़ी है और घर में मौजूद है और इतना बड़ा एक स्कोप है कि हमने एक छोटी सी फिगर दी है $6 बिलियन, ये कोई बहुत बड़ी फिगर नहीं है। दुनिया इससे बड़ी फिगर को भी टच कर सकती है। काश के पाकिस्तान की गवर्नमेंट थोड़ी सी अपनी जो है वो विजन को थोड़ा सा करेक्ट करे और करेक्ट करने के बाद हमें ज़्यादा फोकस करने की तवज्जो दे कि जी हमने फोकस किस चीज़ पे करना है। फ्रॉम हियर वी हैव टू गो फॉर अ शॉर्ट ब्रेक विद आवर प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकोनॉमी एंड स्टे विद अस, वी विल बी राइट बैक। टू डिफरेंट टॉपिक्स, टू डिफरेंट एरियाज हमारे पास डिस्कशन है। सर खालिद, ये एक जो लहर प्रोग्राम आया जो पंजाब गवर्नमेंट का, जी जी, ये लहर प्रोग्राम आपको लगता है कि ये ताजरों के या किसी के फ़ायदे में है, या आप ये समझते हैं कि वाकई कोई इतनी हर्डल्स थी कि आपने लोगों को, मैंने तो देखा है कि अगर आप मार्केट में जाएं तो आपको पता चलता है कि यहाँ पे वो जगह ही नहीं है जहाँ पे मार्केट बन गई हुई है या कुछ इस तरह का। तो हाउ डू यू फील, आप चूँकि ताजरों के बड़े नहीं, मैं इसकी आपको थोड़ी सी वजाहत कर दूँ। ऐसा नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर और बिलखसूस और बिलअमूम अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ पे कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नमेंट के इदारों की मर्ज़ी के बगैर नहीं बनता। देखें, आप जब लहर की और लाहौर की एक रिवाइवल की बात करते हैं, ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, मगर आपने उनके साथ जो चीज़ें ऐड अप कर दी हैं ना, वो बड़ी गलत कर दी हैं। जहाँ तक मैं समझता हूँ, अगर आप रिवाइवल की बात करते हैं तो जो हेरिटेज की रिवाइवल है वो यही होता है कि जो हमारे पास बच गया है इसको खूबसूरत किया जाए। हम उन पे काम नहीं कर रहे, मतलब ये कैसी रिवाइवल है जिसको हम नए सिरे से बना रहे हैं। ये रिवाइवल तो नहीं है, हेरिटेज तो नहीं आप इसमें क्या सुजेस्ट करना चाहते हैं कि मैं गवर्नमेंट को ताजरों की क्या ऑब्जर्वेशन है, रिजर्वेशन है? देखें, जब भी कोई प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाता है तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि किस कीमत के ऊपर हम ये प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहे हैं। आप इस वक्त एक तरफ तो गवर्नमेंट का ये नारा है कि हमने लोगों को फैसिलिटेट करना है, आवाम के अंदर बेहतरी लेकर आनी है, गुर्बत को कम करना है, और दूसरी तरफ आपने पूरी अंदरून शहर के अंदर जितनी भी बिज़नेस कम्युनिटी और बिज़नेस हब है उसकी कॉस्ट के ऊपर, उसकी कीमत के ऊपर आप ये प्रोजेक्ट डेवलप कर रहे हैं। सर खालिद, एक और चीज़ भी है मैंने दुनिया में देखी है कि जब मार्केट बहुत कंजस्टेड हो जाती है तो गवर्नमेंट फैसिलिटेट करती है उन्हें शहर से थोड़ा दूर मूव करने में। तो ये भी तो एक है, दुनिया में बहुत सारी जगहों पे हुआ है। तो वाई नॉट, अगर शालम इतनी बड़ी मार्केट है तो वाई नॉट इस तरह को कोई इनिशिएटिव? आमिर, इस पे पहले भी कई दफ़ा गवर्नमेंट के साथ हमारी मीटिंग्स हो चुकी हैं, हमने उनके साथ डिस्कशन किया है। ये एक अच्छा इनिशिएटिव होगा, मगर कब होगा? जब आप पूरे के पूरे सेक्टर को मूव करेंगे। इस वक्त आप क्या कर रहे हैं, जब आप लहर और रिवाइवल की बात कर रहे हैं तो आप इसके अंदर तकरीबन जितना भी सर्कुलर रोड के ऊपर बैठे जितने लोग हैं
ان کو آپ ڈسٹرب کر رہے ہیں. انہیں بٹھایا کس نے تھا خالد صاحب؟ کویسچن یہ ہے. گورنمنٹ نے. اچھا یعنی کہ یہ گورنمنٹ کے باقاعدہ کرایہ دار ہیں. اچھا اور کرایہ ویسے دیتے کتنے ہیں پورا میں کیا کہ وہی پرچی سسٹم ہی ہے؟ نہیں ایسا بھی نہیں ہے, پرچی سسٹم نہیں ہے. باقاعدہ جو قانون کرایہ داری ہے اس کے مطابق ہر سال 10% کرایہ بڑھا کر یہ لوگ دیتے ہیں. اچھا اور اس کے حساب سے گورنمنٹ یہاں سے اربوں روپے کرائے کی مد میں اکٹھا کرتی ہے. یہ تو ہو گیا گورنمنٹ کی طرف. دوسرا یہاں پہ جتنا کاروبار ہوتا ہے اور اس کاروبار کے ذریعے سے گورنمنٹ کو جو ٹیکس آتا ہے, جو ٹرانسپورٹیشن ہے بہت کچھ ہے, اور گورنمنٹ خود کہتی ہے یہ پاکستان کی سب سے بڑی مارکیٹوں میں سے ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ریوائیول کس قیمت پہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں؟ تاجروں کا معاشی قتل کر کے کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ کس صورت میں جسٹیفائی؟ لیکن خالد صاحب میں نے ایک چیز دیکھی ہے, اور بھی میں معذرت کے ساتھ, میرا بھی کسی مارکیٹ سے تعلق ہے اور وہ بھی بڑی کنجسٹڈ مارکیٹ ہے, آلسو ٹریڈر. تو وہاں پہ جب جا کے ہم دیکھتے ہیں تو اگر آپ ان لوگوں کو اجازت دیں تو یہ شاید آپ کا سڑک پہ چلنا بھی بند کر دیں, یا سڑک کے درمیان میں بھی ٹھیلے لگا کے بیٹھ جائیں. اور دیکھیں میں آج بھی آپ کو ایک بات پہ یہاں پہ چیلنج کرتا ہوں. گورنمنٹ جب بھی شالمی کے اندر آئی ہے تو بزنس کمیونٹی نے ان کو ہمیشہ سپورٹ کیا ہے. ہم نے کبھی انکروچمنٹ کو, ہم نے کبھی جو ہے اپنی دکانوں سے باہر کاروبار کرنے کو کبھی انکریج نہیں کیا. آپ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں برآمدوں میں یہ کون لوگ ہیں پھر خالد صاحب؟ یہ بھی تو ایک ریئلٹی ہے نا. دیکھیں یہ سوال آپ گورنمنٹ سے کریں کہ وہ لوگ پھر بیٹھتے کیسے ہیں, ان کو بٹھاتا کون ہے؟ اچھا یہ آپ ہمیں بتائیں کہ انہیں بٹھاتا کون؟ کیا آپ کو نہیں پتا کہ گورنمنٹ کے اداروں کے اندر بیٹھے وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ ایسا تو دیکھا بھی, آپ بھی اسی لاہور کے پرانے رہائشی ہیں, آپ نے بھی ایسی چیزیں دیکھی ہیں. تو میں نے جو آبزرو کیا ہے میں وہ آپ سے کنفرنٹ کر رہا ہوں. نہیں بالکل آپ بات درست کر رہے ہیں, لیکن اس میں ہم اپنے اینڈ پہ جس طرح سے آپ نے اپنی مارکیٹ کی بات کی اور وہاں پہ انکروچرز ہیں, تو انکروچر کی میرے خیال آپ خود بھی اور ہم لوگ بھی کوئی اس کی حمایت نہیں کرے گا کہ انکروچمنٹ ہونی چاہیے. اب اس سلسلے سے اگر تھوڑا سا آگے چلے نا, تو مجھے اور آپ کو سب کو اس ریئلٹی کا پتہ ہے کہ انکروچر انکروچ نہیں کرتا, ڈپارٹمنٹ ساتھ ملتا ہے تو انکروچمنٹ ہوتی ہے. اور جہاں تک ملک صاحب نے پہلے پیرا فورس کی بات کی, پیرا فورس ریگولیٹری اتھارٹی انہوں نے بنا دی, قانون وہیں پہ ہے, امپلیمنٹیشن کے لیے انہوں نے ایک اتھارٹی بنا دی, ریگولیٹری اتھارٹی بنائی امپلیمنٹیشن کے لیے. اس کا مطلب ہے کہ جو پرانے امپلیمنٹرز تھے وہ ان کے لیے ٹھیک نہیں رہے, تو انہوں نے ایک نئی امپلیمنٹیشن اتھارٹی بنا دی. میں سمجھتا ہوں بجائے یہ عوام پہ بوجھ ڈالنے کے, یہ جو امپلیمنٹیشن کی اتھارٹی تھی اس کو سرکاری اداروں کے اندر بھیجنا چاہیے تھا, اور سرکاری اداروں کے اندر چیک کرتے کہ آیا جو ہمارے سرکاری ملازم ہیں وہ ٹھیک طریقے سے کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. ریگولیٹری اتھارٹی یا انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی جو بھی ہوتی ہے وہ عوام کے لیے بھی تو کوئی ہونی چاہیے. میں اگر ایل ڈی کے آفس میں گیا ہوں تو وہاں پہ بھی کوئی گورنمنٹ کا اس طرح کا ادارہ پھیر رہا ہونا چاہیے جو مجھے آ کے پوچھے کہ بھائی جان آپ 5 دن سے چکر لگا رہے ہیں, کیوں لگا رہے ہیں؟ پھر میں بتاؤں کہ یہ فلاں بندہ میرا کام نہیں کر رہا. بجائے ہم پہ یہ سختی کرنے کے, کیوں نہیں یہ اس پہ سختی کرتے ہیں؟ 2 دن پہلے کا میں آپ کے ساتھ ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں, اور اس کے اندر پیرا فورس نے ناجائز طور پہ لوگوں کو اٹھایا, جس نے وہاں پہ کھڑے ہو کے صرف یہ پوچھا کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں, اور اسے بھی اٹھا کے لے گئے. اور بعد میں وہ بندہ 20,000 روپے وہاں پہ ان کو دے کر پھر واپس آیا کہ جی یہ پینلٹی آپ نے بھرنی ہے, اور وہ پینلٹی کے اگینسٹ ان کو رسیٹ بھی کوئی نہیں دے رہے. صاحب نے یہ بات بالکل درست کی کہ یہ اپنی روب دبدبہ بٹھانے کے لیے بہت سے کام ایسے کر رہے ہیں کہ کوئی ان سے آگے سے سوال نہ کرے. اب آپ مجھے یہ بتائیے یہ کا فیوچر میں کیا پرابلم آئے گا؟ فیوچر میں یہ پرابلم آئے گا 2 سال میں, 4 سال میں, 10 سال میں یہ اتھارٹی اتنی سخت ہو جائے گی کہ یہ جائے گی, اینڈ سوری ٹو یوز دس ورڈ, انہوں نے جا کے تاجروں سے اور دکانداروں سے بھتہ لیا کرنا ہے. کچھ آپ بے ایمانی وہ کر رہے ہیں, انکروچمنٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں, انہوں نے بھتہ لینا ہے, کیونکہ ان کے اپنے گزارے, ان کے اپنے سلسلے اس سے چلنا شروع ہو جانے ہیں. جب اتنی زیادہ کسی کو اتھارٹی دے دیں گے اور اس پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا تو میرا خیال ہے. دیکھیں میرا یہاں پہ ایک سوال ہے, آپ نے کس قانون کے تحت ایک دکاندار سے 20,000 روپے لیے اور اس کو ایک رسید بھی نہیں دی؟ اگر وہ کہتا ہے کہ مجھ سے آپ نے پیسے لے لیے ہیں, آپ نے پیسے لیے ہیں تو مجھے اس کی رسید دے دیں, وہ کہتے ہیں اگر آپ کو رسید چاہیے تو پھر آپ کو 50,000 روپے جرمانہ کریں گے. یہ حیران کن بات ہے. اب مجھے یہ بتائیے, نہیں مجھے یہ بتائیے کہ اب وہ بندہ کہتا ہے یار میری جان چھوڑو, مجھے جانے دو, اچھا وہ وہاں پہ پیسے دے آتا ہے اور بعد میں آگے. اب مجھے یہ بتائیے گورنمنٹ کے اداروں میں یہ کون سے پیرامیٹرز ہیں؟ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو اپنے, اگر وہ واقعی گورنمنٹ کو جا رہا ہے تو اس کا مطلب اس کو رسید تو ملنی چاہیے نا کہ آپ نے یہ جرم کیا تھا, اس کے بدلے آپ کو 20,000 روپے دینے پڑے.
तो ये तो बाकी इस पे मैं सवालिया निशान छोड़ता हूँ, इदारे इसका फैसला करें। नहीं, सवालिया निशान नहीं, आपने तो अच्छा खासा एक पूरा अंडरलाइन देखें, कर दिया, ये मुदस्सिर एक साहब जगह ने पे भी नहीं है। अपना एक बड़ा पार्ट प्ले किया। मेरा ख्याल है कि मुदस्सिर साहब का भी चूंकि पुराने लाहौरी हैं और लाहौर से खास मोहब्बत देखें है। वो कहते हैं वो साड़ी जंप वाली लाहौर दी है। सही। वैसे तरह सर मुदस्सिर साहब, हमारा एक इदारा है टिडैप, ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान। बड़े अरसे से एक अथॉरिटी बनी हुई है। बड़ा कहते हैं जी हम काम कर रहे हैं, हम एग्जीबिशंस करवा रहे हैं। ये भी कहते हैं जी हम सिंगल कंट्री एग्जीबिशन भी करवाते हैं, हम मल्टीपल एग्जीबिशंस भी करवाते हैं। लेकिन टिडैप का जो डोमेन है, या आप उनसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हाउ टिडैप शुड सपोर्ट यू? जी आमिर साहब, अगर आपको याद हो तो ये TDAP जो ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी है, चंद साल पहले दैट वाज एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो, और एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो में जो हम लोग एक्सपोर्टर थे अपना एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फ़ंड का शेयर देते थे और एक बड़ी मेजर अमाउंट होती थी, और उसी एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फ़ंड के साथ ये मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटी करते थे। वो एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फ़ंड ग्रो करते करते इनके पास इतनी बड़ी अमाउंट आ गई, इतना सारा कुछ आ गया कि इन्होंने बजाय उसको एक्सपोर्ट पे यूज़ करने के गवर्नमेंट ने फाइनेंस डिपार्टमेंट में मंगवा के इसको किसी और सिलसिले पे यूज़ कर दिया, किसी और डेवलपमेंट फंड वैसे होता कितना था फंड, कितने परसेंट था? ये कोई 0.25% के करीब, 0.25% ऑफ योर एक्सपोर्ट रेमिटेंस, ऑफ योर एक्सपोर्ट रेमिटेंस। तो उसके एक छोटी सी अमाउंट है, इस पे बहुत सारे, और जो हम अक्सर सियालकोट की बात करते हैं कि वहाँ पे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में उन्होंने बहुत सारी डेवलपमेंट की, एक्चुअली वो भी एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फंड का ही जो हमारा पैसा है वहाँ पे इकट्ठा यानी होता था। ये अक्सर कहा जाता है वो जो एयरपोर्ट बना दिया, ये कर लिया, वो कर लिया, इज इट ऑल रिलेटेड टू पब्लिक एंड प्राइवेट? जो एयरपोर्ट है जी वो तो एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, उसके डायरेक्टर्स हैं वो सारा कुछ, लेकिन शहर में जितनी उनकी डेवलपमेंट हुई थी, वो जो एक्सपोर्ट का फंड इकट्ठा होता था, जितना फंड वो इकट्ठा कर लेते थे सियालकोट से जितना होता था, एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है, सो गवर्नमेंट उसका मैचिंग ग्रांट देती थी, और वो दोनों अमाउंट्स को सॉरी नॉट इवन मैचिंग ग्रांट, जितना इकट्ठा होता था उससे 3 गुना ज़्यादा, लाइक 25% ये होता था, 75% गवर्नमेंट उसमें ऐड करती थी और वो पैसा शहर पे लगता था। लेकिन यहाँ पे क्या सिलसिला बना कि जो एक्सपोर्ट का ये फ़ंड इकट्ठा होता था, ये एक्सपोर्ट के लिए भी यूज़ नहीं होना शुरू हुआ। फिर इन्होंने सोचा कि फ़ंड ज़्यादा हो गए तो इसको अथॉरिटी बना दिया गया, एंड दैट इज़ नॉट जस्ट फॉर द एक्सपोर्ट, दैट इज़ नाउ ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी विच इज़ ऑल्सो फॉर इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट। सो हमें एक प्योरली ऐसा चाहिए, और मैं नहीं कहता कि उसमें ब्यूरोक्रेसी ना हो, लेकिन अगर ब्यूरोक्रेसी हो तो साथ बिजनेस कम्युनिटी भी हो, और हम बैठ के ये पॉलिसीज़ बनाएं कि हमने अपनी एक्सपोर्ट की ग्रोथ के लिए कहाँ कहाँ ये फंड्स यूज़ करने हैं और क्या क्या एक्टिविटीज़ करनी है। सर मुदस्सिर, मैं इसमें अगर एक और जिक्र करूंगा कि रिसेंटली जो पाकिस्तान सिंगल विंडो है, अब ये सिंगल विंडो और टिडैप, इनके कुछ कॉन्फ्लिक्ट नहीं आ रहा इनकी पावर्स में? बिल्कुल इसी किस्म का सिलसिला है जी, और मैं ये जो आपसे पहले भी बात की, इसमें एक्चुअली जो एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फ़ंड बोर्ड होता है जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर आता है, मैं उसमें भी काफ़ी दफ़ा एज ए मेंबर सर्व कर चुका। मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोजेक्ट्स आते हैं, बल्कि बहुत पहले 2004 में जिस वक्त ये लाहौर एक्सपो सेंटर का प्रोजेक्ट हो रहा था, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने किया था, ये भी वहीं से सारी इसकी अप्रूवल्स और सारे फंड्स वहीं से हुए थे। तो मेरा ख्याल है कि इनको देखते हुए जहाँ पे ब्यूरोक्रेसी को इतनी पावर दी जाती है या मिनिस्टर्स को इतनी पावर दी जाती है, इसके साथ हमें चाहिए कि हम अपनी बिजनेस कम्युनिटी को इन्वॉल्व करके जो फ्यूचर के प्लान बनाने, जो हमने कैलेंडर बनाना है पूरे साल का कि हमने कौन कौन से एग्जीबिशंस करने हैं और क्या क्या करना है, वो इनसे करवाना चाहिए। और जो एक ही चीज़ पे 2 मुख्तलिफ किस्म की अथॉरिटीज़ होती हैं, खुदारा उससे हमारी जान छुड़वा दें। टैक्स डबल ट्रिपल लगता है, डिपार्टमेंट भी डबल ट्रिपल हमारे साथ आके निगोशिएट करते हैं। इसको जितना जब तक ईज़ आउट नहीं किया जाएगा, मेरे ख्याल में ग्रो नहीं कर सकेंगे इसमें। जी बिल्कुल, जैसे मुदस्सिर साहब ने कहा कि इदारे बनाने की बजाय जो इदारे मौजूद हैं उन्हीं को ही एक्टिव कर लिया जाए और उन्हीं को ही आगे लेके चला जाए, तो देयर कैन बी मल्टीपल रिजल्ट्स इन फेवर ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी। और मुझे आज मुदस्सिर साहब की बात सुन के, मैं तो एक बड़े अरसे से समझता था कि पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द मेजर एक्सपोर्टर फॉर लेदर प्रोडक्ट्स, लेकिन आज थोड़ी सी मायूसी ये हुई कि हम इस वॉल्यूम को स्क्वीज़ कर गए हैं इंक्रीज़ करने की बजाय। और अगर ये भी चीज़ गवर्नमेंट को नज़र नहीं आ रही, तो फिर हमारी सजेशंस की, हम वो बाबू जो हमारे पास आके हमें बताते हैं कि जी हमने ये कर दिया वो कर दिया, दैट इज़ नो रिज़ल्ट, उसका कोई रिज़ल्ट नहीं आ रहा। सर खालिद, मौजू है बड़ा एक बसंत का, क्योंकि लाहौर एक फेस्टिवल्स का, एक मेलो ठेलो का शहर रहा है सारी ज़िंदगी। तो ये बसंत का जो इवेंट है, और ख़ास तौर पे आपकी मार्केट्स तो बिल्कुल अंदरूने शहर की है सर। हमारे मुदस्सिर साहब भी जो हैं वो भी, मेरा ख्याल चमड़ा मंडी भी एक अंदरूने शहर की बिल्कुल मार्केट आ जाती है। तो आप क्या समझते हैं कि इज़ इट अ गुड इवेंट? इसका कोई सोशल इम्पैक्ट क्या आएंगे, इकोनॉमिकल इम्पैक्ट क्या आएंगे? देखें, पहली बात तो ये है, गवर्नमेंट तो इसके ऊपर बहुत अच्छा स्टैंस ले रही है और वो कह रही है कि सब कुछ बहुत अच्छा है।
صورتحال یہ ہے کہ کل جن چیزوں کو قانون کے دائرے میں لانے کے لیے بند کیا گیا آج ان کے لیے قانون کو کھول دیا گیا. مجھے صرف یہ جاننا ہے کہ اگر دیکھا جائے تو یہ بسنت ایک اچھا فیسٹیول ہے, میں اس کے خلاف نہیں نا خالد صاحب ہماری ایک نسل جوان ہو گئی ہے جس نے بسنت نہیں دیکھی. نہیں ایک منٹ ہے نا, دیکھیں اسی بات کی طرف آتے ہیں. آپ نے ایک چیز بند کی تھی اور اس کی وجہ بھی صرف ایک تھی, انسانی جانوں کا ضیاع. جب تک یہ نہیں ہوتا تھا یہ بہت اچھا فیسٹیول تھا. اس کے ساتھ سب لوگ ہمیں اپنا بچپن یاد ہے, ہم نے اس بچپن میں بڑے اور اکنامیکل ایکٹیویٹی بھی ہوتی تھی, ایک سوشل ایکٹیویٹی ہوتی تھی. مگر اب جیسے یہ کیمیکل والی ڈور اور باقی ساری چیزیں, اچھا گورنمنٹ اس کو کیسے انشور کر رہی ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے اس وقت. میرا خیال ہے جو چیز بند تھی اسے بند ہی رہنا چاہیے تھا. یہ فیسٹیول دکھنے میں تو بہت اچھا لگ رہا ہے, آپ لاہور کو ایک خوبصورت دکھا رہے ہیں, مگر جو لاہور کی تاجر برادری ہے اور باقی لوگ ہیں ان کے ساتھ گورنمنٹ کا جو ایک ناروا رویہ ہے. دیکھیں خالد صاحب, اب یہ بات ٹھیک ہے لیکن ہمارا بارڈر سٹی ساتھ جو دوسرا ملک ہے وہ یہ فیسٹیول کر رہا ہے. دبئی میں کائٹ فیسٹیول ہوتا ہے, کینیڈا میں کائٹ فیسٹیول ہوتا ہے. بھئی انڈر واٹ کسی نہ کسی ریگولیشن کوئی تو ایسا سسٹم ہے کہ یہ کائٹ فیسٹیول ہو رہا ہے, تو وائی ناٹ وہ رولز وہ لاز وہ سب کچھ ہم یہاں پہ بھی دیکھیں اگر 25 سالوں سے یہ بند تھا تو کیوں بند تھا؟ آپ نے دیکھیں 25 سال پہلے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ تب بھی ریگولیشن کرنی چاہیے تھی. اور یہ ساری چیزیں کہ باہر سے نہیں آتی, یہ دکانوں سے لوگ جا کے ہمیں اس فیسٹیول کو بند نہیں کرنا چاہیے تھا. جو اس میں نقصان ہو رہے تھے ہمیں ان نقصانوں کو روکنا چاہیے تھا, ان کو کور کرنا چاہیے تھا. آج فرض کریں آپ نے روکا, آپ نے کہا کیا گورنمنٹ اس بات کی انشور کر سکتی ہے ہمیں کہ کوئی انسانی جان کا ضیاع نہیں ہوگا؟ دیکھیے گورنمنٹ کبھی بھی کسی چیز پہ بھی انشور نہیں کر سکتی, لیکن میں اوورال یہ ایک بات سمجھتا ہوں. ہاں اگر آپ بسنت کی بات کرتے ہیں, بسنت جو ہے یہ کیا کہتے ہیں اسے, بسنت پالا, اور یہ جیسے ہی موسم کی تبدیلی ہوتی ہے تو یہ سارے کئی صدیوں سے اچھا مدثر صاحب اس کانٹیننٹ کے اندر یہ چیزیں چلتی رہی. یہ سب کچھ نا میں وہاں پہ بھی دیکھتا رہا ہوں. چائنا میں بھی جب بسنت شروع ہوتی ہے, ان کا جب نیا سال شروع ہوتا ہے تو اسے کہتے ہیں شینین خوالا, یعنی کہ بسنت آ گئی ہے. ہم لوگ ہمارے دل جو ہے نا وہ ہارٹ وہ فلاور ہو گئے ہیں کہ یہ بسنت آ گئی ہے. تو یہ کانسیپٹ تو میں نے وہاں پہ بھی دیکھا ہے, لیکن یہاں پہ اسے ذرا کائٹ فلائنگ اور اس موڈ میں لے آیا کہ چلے جی ٹھیک ہے ایک خوشیوں کا. میں آن ایئر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ بسنت کا جو فیسٹیول ہے ایک بہت اچھا فیسٹیول تھا, اس کو بند نہیں ہونا چاہیے تھا شروع سے لے کے آج تک, کیونکہ یہ جو ہے آپ نے جو 20-25 سال سے کیا, یہاں پہ تو 500-700 سال سے یہ ساری چیزیں چل رہی تھیں. مگر جو پیرامیٹرز ہیں ان کو ٹھیک کیجئے تاکہ یہ چیزیں آنے والے لاہوریوں کے لیے جو ہے نا ایک جیسے آپ کہہ سکتے ہیں محظوظ کرنے کا ایک موقع ہو. سر مدثر بینگ اے لاہوری, خالد صاحب کی اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. دیکھیں جی, بسنت کا آپ ذکر کر رہے تھے, فیسٹیوٹی تو کسی بھی معاشرے میں بڑا ایک اہم کردار ادا کرتی ہے. کہ انڈیویجول کو دیکھیں تو وہ بھی دماغی طور پہ اور ساری اس ایکٹیویٹی میں انوالو ہو کے اپنے آپ کو فریش فیل کرتا ہے, ایک اچھا فیلنگ آتی ہے اس کو. لیکن ایسا نہیں کہ ہم انسانی جانوں کی کاسٹ پہ اس ایونٹ کو سیلیبریٹ کریں. ملک صاحب نے بات بالکل درست کی. اگر اس پہ دو چیزیں ہیں, ایک اس پہ سختی اس طرح سے کی جائے کہ آیا وہ ڈور کس طرح سے کہاں سے آئے گی اور کون استعمال کرے گا. ادروائز بینگ یہ فیسٹیوٹی اٹس اے ویری گڈ تھنگ. میں نے انڈیویجول کا آپ کو بتایا. اس کے ساتھ اگر اکانومی کو دیکھا جائے تو اکانومی میں ملینز میں نہیں, ایک آدھ دن میں 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے کا اگر یہ ایونٹ ہوتا ہے تو بلینز آف روپیز اس پہ خرچ ہونے ہیں, ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے ہیں. اچھا, اس میں سلسلہ کار کیا ہے؟ صرف ایک بسنت نہیں, گورنمنٹ کو چاہیے اپنے جو ہمارے جو لوگ ہیں ان کو ذہنی کشمکش سے نکالنے کے لیے مختلف قسم کے فیسٹیول کریٹ کرنے چاہیے. جیسا کہ لاہور میں جشن بہاراں ہوتا ہے, مختلف قسم کے ایسے. کسی زمانے میں آپ نے اس کا ذکر کیا بسنت کا, ہم نے اپنے بچپن میں ہارس اینڈ کیٹل شو کا ایک بہت بڑا ایونٹ دیکھا کرتے تھے لاہور میں. اس طرح کے ایونٹس کریٹ کرنے چاہیے. اکانومی کے لیے بھی بہتر ہے, انڈیویجول کے لیے بھی بہتر ہے. اب اس میں کیا ہو سکتا ہے, اگر گورنمنٹ کر رہی ہے اور سختی کر رہی ہے تو اس بہت اچھی بات ہے, کیونکہ انسانی جان, ایک جان کے بھی ضیاع پہ ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. اس فیسٹیول کو بالکل میری ایک پرپوزل ہے کہ ایک سرٹن ٹائم کے لیے, ویسے تو گورنمنٹ شاید اس کو 3 دن کے لیے فیسٹیول کو کر رہی ہے, 24 گھنٹے ہو, 48 گھنٹے ہو, 72 گھنٹے ہو, 3 دن کے بعد یہ ایونٹ سختی سے اسی طرح رک جانا چاہیے جس طرح آج آپ کو کوئی بسنت گڈی اڑاتا نظر نہیں آتا. اس کے پیچھے ریزن یہ ہے
کہ اگر کسی بیچارے بائک والے نے ٹریول کرنا ہے تو اس کو بھی اس بات کا پتہ ہوگا کہ یہ 1 دن 2 دن یا 3 دن میں نے انتہائی احتیاط کرنی ہے, میں ضروری کام کے لیے باہر جاؤں, یا اگر میں باہر جاتا ہوں تو مجھے وہ روڈ کا استعمال کرنا ہے, یا میں نے باہر نہیں جانا, وہ اپنا کر لے گا. جب 4تھ ڈے وہ روڈ پہ آئے تو وہ دماغی طور پہ فری ہو کہ اب میرے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوگا. جی بالکل. سو میں سمجھتا ہوں اس کو اس بریکٹ میں لا کے انتہائی سختی سے, جو اس کا ٹائم ہے, جس دن یہ ٹائم ختم ہو اس کے بعد سے کوئی آسمان میں پتنگ نہ نظر آئے, کوئی ڈور نہ نظر آئے, اس کے بعد کچھ نہ ہو. بیکاز اگر وہ لوگ باہر نکلتے ہیں تو ان کو یہ فیل آئے کہ نا وی آر سیف. مدثر یہاں پہ نا ایک چیز آپ اور ایڈ کر لیں, مجھے یہ بتائیے, آپ بچوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں, جب بسنت ہوگی بچوں کے پاس یہ ساری چیزیں ہوں گی, مجھے یہ بتائیں آپ اپنے بچوں کو کیسے روکیں گے؟ ممکن نہیں ہے یہ چیزیں. اور ہوگا کیا؟ یہ 3 دن کے بعد 3 دن کے بعد پتہ کیا ہوگا؟ 3 دن کے بعد یہ ہوگا, پھر باقاعدہ طور پہ پولیس کے لوگ نکلا کریں گے, جہاں پہ پتنگ اڑتی نظر آئے گی وہ چھوٹے چھوٹے بچے پکڑ کے لے جائیں گے, اور ان کے ماں باپ بیچارے وہ کہیں گے جی تسی بسنت کھول کے سانو کی مصیبت پا دیتے. یہ بات مالک یہ دیکھیں یہ فیکٹ ہے. اب یہ ساری چیزیں ایٹ اے گلانس ختم نہیں کر سکتے, دیر از اے سسٹم. مطلب اس کو آپ دیکھیں, چیزوں کو طریقے سے لے کے چلیں. آپ 3 دن کا ایک شو ہے, بڑا اچھا لگ رہا ہے, مگر 3 دن کے بعد اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ آنے, بچے چھتوں پہ چڑھیں گے, بچے گوڑیاں اڑائیں گے. وی کین ہوپ دیٹ دس فیسٹیول کین بی سکسیسفل. آئی مین ابھی تو ہماری پریزمپشنز ہیں, مے بی میں دعا گو ہوں جی, اور میں صرف ایک بات پہ فکر مند ہوں جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ اس کی جو قیمت ہے انسانی جان نہیں ہونی چاہیے. اگر یہ اس کی انسانی جان کے لیے بند کیا گیا تھا پھر جیسا بھی ہے وہ نہیں ہوگا, نہیں ہونا چاہیے. بالکل یہ میرا موقف ہے جی. میں خود بڑا شوقین رہا ہوں جی, میں خود بڑی پتنگ بازی کرتا رہا ہوں, سب کچھ کرتے رہے, مگر آج چیزیں جو ہم سیف کیوں تھے ویسے, یہ اس کی ایک وجہ تھی کہ وہ جو دھاگا ہوتا تھا نا وہ بڑا کمزور ہوتا تھا. اچھا بھائی, گورنمنٹ نے کچھ یہ بھی سنا ہے کہ گورنمنٹ سیٹ اپ سم میرٹس کہ اس سے زیادہ کا دھاگا نہیں ہوگا, کچھ اس طرح نہیں ہوگا, اسٹیمپڈ ہوگا, تو از دیٹ اپلیکیبل, یہ ہو جائے گا ایسا؟ دیکھیں اس کے لیے جو سب سے بڑی چیز ہے نا, ہمارے جو بارڈرز ہیں, سب سے بڑی پرابلمز ہمارے بارڈرز ہوتے ہیں. آپ دیکھیں آج جو دھاگے استعمال ہو رہے ہیں, ان دھاگوں سے نا آپ وہ کیا کہتے ہیں, وزنی سے وزنی چیز بھی نیچے اتار لیں. اگر اس طرح کے دھاگے استعمال ہوں گے, اور جب ایک بندہ بڑی سپیڈ کے ساتھ آ رہا ہے موٹر سائیکل کے اوپر, پہلے جو ہوتا تھا, پہلے موٹر سائیکلیں بھی تھیں, پہلے گڈی ڈور بھی چلتی تھی, مگر وہ جو دھاگا استعمال ہوتا تھا وہ اتنا کمزور ہوتا تھا کہ وہ اتنا کام نہیں کرتا تھا ایفیکٹو. ابھی دیکھیں کسی کی اتنی سپیڈ سے اگر کوئی چیز لے کے آئیں, کسی کی شارک کٹ جاتی ہے. تو یہ چیزیں ایک طرف سے تو آپ 70-80 کلومیٹر کی سپیڈ پہ آ رہے ہیں, یا 40-50 کی سپیڈ پہ آ رہے ہیں, اور دوسری طرف سے اسی سپیڈ کے ساتھ ڈور چل رہی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ نقصان کا باعث بنتی ہیں. اچھا ہے بسنت کا فیسٹیول. اور ایک چیز اور اس میں بھی میں آپ دونوں سے رائے لینا چاہوں گا کہ جب بسنت بند ہوئی تھی تو ایک بہت برائی تھی, میں اس برائی کو زیادہ بڑی برائی سمجھتا تھا, وہ تھا ہوائی فائرنگ. جی یہ ان چیزوں کے حق میں نہیں ہے. ایسا ایلیمنٹ تھا کہ جس کی وجہ سے میں کہتا تھا کہ یار بسنت نہیں ہونی چاہیے. آج بھی میری اپنی گورنمنٹ سے یہ درخواست ہے کہ کسی صورت میں بالکل پابندی کرنی چاہیے, ہمیں بھی ایسا پاکستانی اس کی پابندی کرنی چاہیے. ہوائی فائرنگ یہ اس سے بھی زیادہ ایک دیکھیں, یہ جو بسنت کا فیسٹیول تھا نا, اس میں ہوتا کیا تھا, لوگ چھتوں پر آتے تھے, گھروں کے اندر حلوے بنتے تھے, گجریلے بنتے تھے, لوگ چھتوں پر بیٹھ کے ٹھنڈی ہوا کو انجوائے کرتے تھے, اور اس ہوا کے ساتھ پتنگیں اڑاتے تھے. یہ جو ڈیفرنٹ ایلیمنٹ ہیں جیسے آتش بازی, ہوائی فائرنگ, ان چیزوں کے حق میں ہم کبھی نہیں رہے. یہ چیزیں جو ہیں یہ رانگ ایلیمنٹ ہیں جو اس کے اندر شامل ہوں گے. مدثر صاحب, کنکلوڈنگ آرگیومنٹ فرام یور سائڈ. 2 چیزیں جی, ہمارے جو 2 ٹاپک ڈسکس ہو رہے تھے, اس میں جو لوکل یہ بسنت کے حوالے سے ہے, میں سمجھتا ہوں اس کو منانا چاہیے, لیکن وہی والی بات کہ انسانی جان کے ضیاع پر اس کی قیمت نہ ہو. اگر ایک بھی جان ضائع ہونی ہے تو شاید یہ نہیں ہونا چاہیے. اور باقی جہاں تک 2 باتیں اور میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا, ایک یہ کہ گورنمنٹ کی پالیسیز تو ہیں, لیکن اس کو امپلیمنٹ کروانا چاہیے, اداروں سے کروانا چاہیے, اور جو بھی پالیسی بنائیں آئندہ یا جو پرانی پالیسی ہیں اس میں اسٹیک ہولڈرز کو ضرور شامل کریں, کیونکہ اسٹیک ہولڈرز کا ہی اس میں نفع نقصان ہے. جب تک ان سے فیڈ بیک نہیں لی جائے گی تو میرا خیال ہے یہ پالیسی بھی بہتر نہیں بن سکیں گے, اور اس کی امپلیمنٹیشن سے رزلٹس بھی بہتر نہیں آئیں گے. جی بہت شکریہ مدثر مسعود صاحب, انہوں نے کنکلوڈ بڑا اچھا کیا انکلوڈنگ ود دا بسنت, لیکن جو انہوں نے بات کی اپنی ایسوسیشن کے حوالے سے, اپنی لیدر گارمنٹس کے حوالے سے, ایکسپورٹس کے حوالے سے, وہ بڑی گہری بات ہے.
बोर्ड बनाएं, मीटिंग बनाएं, अपने सेक्रेटरीज बैठाएं, ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी भी उसमें इंगेज हो, लेकिन उसमें वो स्टेक होल्डर भी हों जो यहाँ पे ऑन ग्राउंड मौजूद हैं, एसोसिएशन लेवल पे उन्हें भी उसमें नुमाइंदगी दी जाए और उन्हीं की प्रपोजल को आगे लेके चला जाए कि इनकी प्रपोजल से हमने अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है। मैं ख़ास तौर पे एग्जांपल दूंगा यहाँ पे जापान की। जापान में जब भी कोई बजट बनता है, कोई भी ट्रेड एसोसिएशन की प्रपोजल्स को हमेशा स्टेप अहेड रखा जाता है कि उसको सबसे ऊपर रखा जाता है और ट्रेड एसोसिएशन हमेशा टारगेट सेट करके देती है कि अगर आप ये पॉलिसी बनाएंगे तो हम आपकी अपनी एक्सपोर्ट्स को इतने % बढ़ा के दिखा सकते हैं। विद द सेम मलिक खालिद साहब ने भी हमें पैरा फोर्स के बारे में, लहर के बारे में, उसकी प्रॉब्लम्स के बारे में जिस तरह उन्होंने बताया, मुझे इन दोनों का बहुत शुक्रिया, मेहमानों का। आई रियली ग्रेटफुल टू यू ऑल एंड इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक दोबारा हाजिर होंगे अपने प्रोग्राम के साथ, डिप्लोमेटिक इकोनॉमी विद आमिर अली। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।